औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1461। जाबिर रज़ी अल्लाह अन्हो से पूछा तो उन्होंने वही रिवायत बयान की जो भी ऊपर गुजरी है, जिसको गंदर ने रिवायत किया है। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1462। सियार बिन सलामा ने कहा कि मैंने अपने बाप से सुना कि वो पूछते थे अबू बरज़ा रज़ी अल्लाह अन्हो से रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज का हाल। शोबा ने कहा क्या तुमने अबू बरज़ा रज़ी अल्लाह अन्हो से सुना? उन्होंने कहा कि गोया मैं अभी सुन रहा हूँ, यानी मुझे ऐसा याद है। फिर सैयार ने कहा कि मैंने अपने बाप को सुना कि वो अबू बरज़ा रज़ी अल्लाह अन्हो से रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज का हाल पूछते थे, तो उन्होंने कहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम परवाह ना रखते थे अगर इशा में आधी रात तक ताख़ीर हो जाए और इससे पहले सोने को अच्छा ना जानते थे और ना इसके बाद बातें करने को। शोभा ने कहा कि मैं फिर उनसे यानी सैयार से मिला और पूछा तो उन्होंने कहा कि ज़ोहर उस वक़्त पढ़ते थे जब आफ़ताब ढल जाता और असर जब के आदमी जाता यानी असर की नमाज के बाद मदीना के किनारे तक और आफ़ताब में गर्मी रहती। और कहा कि मग़रिब को मैं नहीं जानता कि क्या ज़िक्र किया। मैंने उनसे फिर मुलाकात की और पूछा तो उन्होंने कहा कि सुबह ऐसे वक़्त पढ़ते कि नमाज के बाद आदमी अपने हमनशीन को देखता, जिसको पहचानता था तो उसको पहचान लेता और उसमें 60 आयतों से 100 आयतों तक पढ़ते। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1463। अबू बरज़ा रज़ी अल्लाह अन्हो कहते थे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम परवाह ना रखते थे अगर इशा में आधी रात तक ताख़ीर होती और इससे पहले सोने और इसके बाद बातों को बुरा जानते। शोभा ने कहा कि मैं उनसे फिर मिला तो उन्होंने कहा या तिहाई रात तक। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1464। अबू बरज़ा अस्लमी रज़ी अल्लाह अन्हो कहते थे कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इशा की नमाज तिहाई रात में पढ़ते थे और इससे पहले सोने को और इसके बाद बातें करने को बुरा जानते थे और नमाज फजर में 100 आयतों से 60 तक पढ़ते थे और ऐसे वक़्त फारिग होते कि एक दूसरे का चेहरा पहचान लेता। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1465। अबू ज़र रज़ी अल्लाह अन्हो ने कहा कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम क्या करोगे जब तुम्हारे ऊपर ऐसे अमीर होंगे कि नमाज आखिर वक़्त अदा करेंगे, या फरमाया नमाज को मार डालेंगे उसके वक़्त से। मैंने अर्ज़ किया कि फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझको क्या हुक्म फरमाते हैं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम अपने वक़्त पर अदा कर लेना, फिर अगर उनके साथ भी इत्तफ़ाक हो तो फिर पढ़ लेना कि वो तुम्हारे लिए नफ़ल हो जाएँगे। और खलफ जो रावी है उसने अन वक़्तिहा का लफ़्ज़ रिवायत नहीं किया। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1466। अबू ज़र रज़ी अल्लाह अन्हो ने कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे फरमाया ए अबू ज़र मेरे बाद ऐसे हाकिम होंगे कि वो नमाज को मार डालेंगे यानी आखिर वक़्त पढ़ेंगे, तो तुम अपनी नमाज अपने वक़्त पर पढ़ लिया करना। फिर अगर उन्होंने वक़्त पर पढ़ी तो खैर, नहीं तो वो नमाज जो उनके साथ तुमने पढ़ी वो नफ़ल हो गई और नहीं तो तुमने अपनी नमाज को बचा लिया। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1467। अबू ज़र रज़ी अल्लाह अन्हो ने कहा कि मेरे दोस्त यानी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे वसीयत फरमाई कि मैं हाकिम की बात सुनूं और उसका कहा मानूं, अगरचे एक हाथ पैर कटा हुआ गुलाम हो, और ये कि मैं अपने वक़्त पर नमाज पढ़ूं। फिर अगर लोगों को पाओ कि वो नमाज पढ़ चुके तो तूने अपनी नमाज पहले ही महफूज कर ली और नहीं तो वो तेरे लिए नफल हो गई, यानी जो दोबारा उनके साथ पढ़ी। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1468। अबू ज़र रज़ी अल्लाह अन्हो ने कहा कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरी रान पर हाथ मारकर फरमाया क्या करेगा जब ऐसे लोगों में रह जाएगा जो नमाज में देर करेंगे उसके वक़्त से। तो उन्होंने अर्ज़ की कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या हुक्म करते हैं?
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم اپنے وقت پر نماز ادا کر لینا اور اپنے کام کو چلے جانا، پھر اگر تکبیر ہو اور تم مسجد میں ہو تو لوگوں کے ساتھ بھی پڑھ لو۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1469۔ ابو العالیہ نے کہا کہ ابن زیاد نے ایک دن دیر کی اور عبداللہ بن صامت رضی اللہ عنہ میرے پاس آئے اور میں نے ان کے لیے کرسی ڈال دی، وہ اس پر بیٹھے اور میں نے ان سے ابن زیاد کے کام کا ذکر کیا تو انہوں نے ہونٹ چبائے، یعنی افسوس اور غصے سے، اور میری ران پر ہاتھ مارا اور کہا کہ میں نے ابو ذر رضی اللہ عنہ سے پوچھا جیسے تم نے پوچھا، سو انہوں نے میری ران پر مارا جیسے میں نے تمہاری ران پر ہاتھ مارا، اور کہا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا جیسے تم نے مجھ سے پوچھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے میری ران پر ہاتھ مارا اور فرمایا نماز پڑھ لینا تو اپنے وقت پر، پھر اگر تجھ کو ان کے ساتھ بھی نماز ملے تو پھر ان کے ساتھ بھی پڑھ لے، اور یہ نہ کہہ کہ میں پڑھ چکا ہوں اب نہیں پڑھتا، کہ اس سے جماعت میں پھوٹ پڑے گی۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1470۔ ابو ذر رضی اللہ عنہ نے کہا کیا ہوگا جب تو باقی رہے گا ایسے لوگوں میں جو نماز میں اپنے وقت سے دیر کرتے ہیں، تو تم نماز اس کے وقت پر پڑھ لینا، پھر اگر تکبیر ہو تو لوگوں کے ساتھ بھی پڑھ لے، اس لیے کہ اس میں نیکی کی زیادتی ہے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1471۔ ابو العالیہ نے کہا کہ میں نے عبداللہ بن صامت سے کہا کہ ہم جمعے کے دن حاکموں کے پیچھے نماز پڑھتے ہیں اور وہ نماز کو آخر وقت ادا کرتے ہیں۔ ابو العالیہ نے کہا کہ عبداللہ نے میری ران پر ایک ہاتھ مارا کہ میرے درد ہونے لگا، اور کہا کہ میں نے ابو ذر رضی اللہ عنہ سے اسی بات کو پوچھا تو انہوں نے بھی میری ران پر مارا اور کہا کہ میں نے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اسی بات کو پوچھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم اپنے مسنون وقت پر نماز پڑھ لیا کرو اور ان کے ساتھ کی نماز کو نفل کر دیا کرو۔ راوی نے کہا کہ عبداللہ نے کہا کہ مجھ سے ذکر کیا گیا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ابو ذر رضی اللہ عنہ کی ران پر ہاتھ مارا تھا۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1472۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جماعت کی نماز اکیلے شخص کی نماز سے 25 درجے بڑھ کر ہے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1473۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جماعت کی نماز اکیلے کی نماز پر 25 درجے افضل ہے، اور فرشتے رات کے اور دن کے نماز فجر میں جمع ہوتے ہیں۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے کہا اگر چاہو تو یہ آیت پڑھ لو، قرآن کا فجر کا پڑھنا حاضر ہونے کا سبب ہے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1474۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو سنا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے مذکورہ حدیث کی مثل بیان کیا، اس میں اضافہ یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 25 حصہ زیادہ اجر ہے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1475۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جماعت کی نماز اکیلے شخص کی 25 نمازوں کے برابر ہے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1476۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا امام کے ساتھ ایک نماز اکیلے کی 25 نماز سے افضل ہے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1477۔ ابن عمر رضی اللہ عنہ راوی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جماعت کی نماز اکیلی نماز سے 27 درجے افضل ہے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1478۔ ابن عمر رضی اللہ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آدمی کی نماز جماعت کے ساتھ اکیلے کی نماز سے 27 گنا زیادہ ہے اجر میں۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1479۔ ابن نمیر نے اپنے باپ سے اسی روایت میں
20 پر کئی درجے روایت کی، اور ابو بکر نے اپنی روایت میں 27 درجے روایت کی۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1480 ابن عمر رضی اللہ عنہ نے روایت کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 20 پر کئی درجے فرمائے۔